अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। हमने सूरह यूनुस शुरू की हुई थी, जिसकी चंद आयात का तर्जमा हम कर चुके हैं। नेक्स्ट आयात का तर्जमा करेंगे। जैसे कि गुज़श्ता लेक्चर में मैंने बताया था कि जन्नत का ज़िक्र था आयत में। अब जो अल्लाह ताला ने जन्नत का ज़िक्र फरमाया था, उसी को आगे अल्लाह ताला वज़ाहत के साथ फरमा रहे हैं कि जो नेक अमाल करेंगे दुनिया में और जो अल्लाह ताला के हुक्म की पैरवी करेंगे, जो रसूल करीम की पैरवी करेंगे, तो उनको जो जो इनामात, जो तोहफ़े अता फरमाए जाएंगे, और आगे अल्लाह ताला उन्हीं को बयान फरमा रहे हैं। अगली आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। दअवाहुम फ़ीहा सुब्हानकल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलाम। दअवाहुम पुकार होगी, हम उनकी, फ़ीहा इसमें, सुब्हानका पाक हैं आप, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व तहिय्यतुहुम और वक्त मुलाकात की दुआ होगी हम उनकी, फ़ीहा इसमें, सलामुन सलामती वाली, व आखिरु दअवाहुम और ख़ात्मा होगा दअवाहुम उनकी पुकार का, अनिल हम्दुलिल्लाह ये कि अनहम्दु तारीफ़ें, तमाम तारीफ़ें, लिल्लाहि अल्लाह ही के लिए है, रब्बिल आलमीन जो रब है तमाम जहानों का। अल्लाह ताला फरमाते हैं, पिछली आयत में अल्लाह ताला फरमाया था कि जो नेक अमाल करेंगे, जो ईमान लाए और जो नेक अमाल किया, अल्लाह ताला उनको मज़ीद हिदायत अता फरमाएंगे उनकी ईमान की बदौलत। और जो उन्हें क्या मरने के बाद जो इनामात दिए जाएंगे वो ये होंगे कि उन्हें जन्नत नसीब होगी। ऐसे बागात होंगे जो जिसमें हमेशा उनके नीचे नहरें बहती होंगी। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जन्नत में ना उनके दिलों में हसद की, ना तमाम चीज़ें निकाल दी जाएंगी और उन्हें इस बात का खौफ नहीं होगा कि वो जन्नत से निकाले जाएंगे। और इसमें उनकी दुआ होगी यही कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, और उनकी जो आपस में दुआ का होगी वो भी सलामती वाली होगी। और दुआ का ख़ात्मा होगा वो भी इसी बात पर होगा कि रब करीम तमाम जहानों का रब है, वो सब पर रहम फरमाने वाला है। बेशक वलो युअज्जिलुल्लाहु लिन्नासि शर्र इस्तिअजालहुम बिलखैरि लक़ुज़िया इलैहिम अजरुहुम। वलो और अगर, युअज्जिलुल्लाहु जल्दी करते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, लिन्नासी लोगों के साथ, शर्रा बुराई पहुँचाने में, इस्तिअजालहुम जल्दी तलब करते हैं जैसे वो, बिलखैरि नेकी को, लक़ुज़िया अलबत्ता फ़ैसला कर दिया जाता, इलैहिम उनके लिए, अजरुहुम उनके मुकर्ररा वक्त का। और अगर जल्दी करते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लोगों के साथ बुराई पहुँचाने में, जैसे वो जल्दी तलब करते हैं भलाई को या खैर को, तो अलबत्ता उनके दरमियान फ़ैसला कर दिया जाता उनके मुकर्ररा वक्त का। फ़नज़ुरुल्लज़ीना पस डराए उन लोगों को, ला यरजूना नहीं उम्मीद रखते, यरजूना उम्मीद रखते, लिक़ाअना मुलाकात की ना हमसे, फ़ी में तुग़यानिहिम सरकशी, यामहून अंधे हुए हैं। बस डराइए उन लोगों को जो हमसे मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते, अपनी सरकशी में अंधे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं कि जैसे अब जब इंसान कोई जब पहले काफिर थे ना, वो अल्लाह ताला से वो अंबिया कराम को कहते थे कि अगर अल्लाह का अज़ाब आने वाला तो आ जाए, वो अल्लाह से तलब करते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अज़ाब का एक मुकर्ररा वक्त है, ना वो उससे आगे होगा ना वो उससे पीछे हटेगा, वो अपने वक्त पर ही आएगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जैसे लोग तलब करते हैं भलाई को, खैर को, तो अल्लाह ताला ऐसे ही अगर उनको बुराई भी जल्दी जल्दी पहुंचाने लगे तो उनका फ़ैसला कर दिया जाए, मतलब उनकी उम्र पूरी हो जाएगी। अगर अल्लाह ताला उनको भलाई के साथ साथ बुराई भी जल्दी ही उन तक पहुंचा दे तो अलबत्ता उनकी उम्र की मियाद ख़त्म हो जाएगी। फिर अल्लाह ताला हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं कि आप उन लोगों को डराइए जो अपनी सरकशी में अंधे हुए हैं, यानी इन लोगों को डराइए मतलब जो हमसे मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते। वो लोग ये नहीं सोचते कि उन्हें मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, उनका हिसाब किताब लिया जाएगा, बल्कि वो कहते हैं कि हमारी तो बस यही ज़िंदगी, हमें दोबारा ज़िंदा नहीं किया जाएगा। तो अल्लाह ताला हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं कि आप उन लोगों तक ये बात पहुँचा दीजिए कि वो अपनी सरकशी में दुनिया में अंधे हुए हैं, हालांकि उन्हें दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, उनके अमाल का हिसाब लिया जाएगा। दुनिया के होकर नहीं रहे वो यहाँ पर, वो नेक अमाल करें। ये हमारे लिए भी एक इबरत का है कि हम भी इस दुनिया में दुनिया के होकर ना रहे, बल्कि अल्लाह के हुक्म की पैरवी करें, अल्लाह का हुक्म माने, क्योंकि हमने भी क़यामत के रोज़ अल्लाह के हज़ूर जाकर अपने तमाम अमाल का जवाबदेह होना है। अगले आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वइज़ा मस्सल इंसान ज़ुर्रु दअना लिजंबिही औ क़ाइदन औ क़ाइमा। वइज़ा और जब, मस्सा पहुँचती है, इंसाना इंसान को, ज़ुर्रु तकलीफ़, दअना पुकारता है ना हमको, लिजंबिही लेटे हुए, औ या क़ाइदन बैठे हुए, औ या क़ाइमन खड़े हुए। फलम्मा फिर जब हम, कशफना दूर कर देते हैं, अन्हु उससे, ज़ुर्रहु उस तकलीफ़ को,
مرہ کألم، مرہ گزر جاتا ہے، کألم گویا کہ، لم نہیں، یدعونا پکارتا، الی ضرم اس تکلیف پر، مسہ جو اسے پہنچی ہوتی ہے۔ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانُ اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں پکارتا ہے، لیٹے ہوئے، بیٹھے ہوئے، کھڑے ہوئے۔ پھر جب دور کر دیتے ہیں اس سے اس تکلیف کو، گویا کہ وہ نہیں پکارتا، اس کے بعد وہ نہیں پکارتا، اس تکلیف کے گزرنے کے بعد، وہ اس تکلیف کے پہنچنے کے بعد وہ اللہ رب العزت کو نہیں پکارتا، وہ بھول جاتا ہے، وہ ایسے گزر جاتا ہے جیسے اسے کوئی تکلیف ہوئی ہی نہ تھی۔ کذالک اسی طرح، زجنا مزین کر دیا یا خوبصورت کر دیا، للمسرفین حد سے بڑھنے والوں کے لیے، بما کانوا یعملون ان کے اعمال کو، اسی طرح مزین کر دیا حد سے بڑھنے والوں کے اعمال کو۔ اس آیت میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، یعنی کوئی مصیبت آتی ہے، تو وہ اللہ کو پورے دل و جان سے اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، لیٹے ہوئے، بیٹھے ہوئے، کھڑے ہوئے، ہر حال میں، چلتے پھرتے، تمام حالات میں وہ اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ سے دعا طلب کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر جب اللہ رب العزت اپنے بندے پہ سے اس تکلیف کو ہٹا دیتے ہیں، اسے شفا، اگر بیمار ہو تو شفا عطا فرماتے تھے، کوئی مصیبت اسے ٹال دیتے ہیں، تو وہ ایسے بھول جاتے ہیں اللہ کو پکارنا، گویا کہ وہ ایسے سمجھتا ہے کہ اسے کوئی تکلیف ہوئی ہی نہ تھی، اور وہ پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ کو نہیں پکارتا۔ یہ پچھلے لوگ ایسے ہی کرتے تھے، اور آج ہم بھی لوگ بھی ایسے کریں، جب ہمیں کوئی تکلیف ہوتی ہے تو ہم اللہ رب العزت کو یاد کرتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں اللہ کے سامنے، پھر جب ہمیں وہ تکلیف ہم سے ہٹا دی جاتی ہے تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کو یاد نہیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اللہ کو ہر حال میں، خوشی، غم، دکھ، سکھ، تمام حالات میں اللہ کو یاد کرنا ہے۔ جب ہم دکھ میں یاد کرتے ہیں پھر خوشی میں کیوں نہیں یاد کر سکتے؟ خوشی میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، دکھ میں اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے، کوئی مشکل آ جائے اس پہ صبر کرنا چاہیے۔ یہ جو ہم نے اب اعمال جو ہم نے بنائے ہوئے ہیں وہ پچھلے قوموں کی ایسے تھے، کافی لوگ ایسے کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے، پھر جب اللہ انہیں شفا عطا کرتے تھے پھر اللہ کو بھول جاتے تھے۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا، ہمیں اللہ رب العزت کو ہر حال میں یاد کرنا، کیونکہ وہ ہمارے آقا ہیں، ہمارے رب کریم ہیں، ہم پر رحم فرمانے والے ہیں۔ پھر اگلی آیت پھر آگے فرماتے ہیں اللہ رب العزت کہ جو ایسے اعمال جو ایسے کرتا ہے، مطلب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے پھر اللہ کو یاد کرتا ہے، پھر جب تکلیف دور کر دیتے پھر وہ بھول جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم ایسے لوگوں کے لیے نا ان کے اعمال کو خوبصورت کر دیتے ہیں، خوبصورت بنا دیتے ہیں ان کے اعمال کو، اور ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ بہت اچھے اعمال کر رہے ہیں، وہ برائی میں بڑھتے چلے جاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نہیں دیتے۔ یا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہدی من یشاء یضل من یشاء ویہدی من یشاء، گمراہ کر دیتے ہیں اللہ جس کو چاہتے ہیں، ہدایت دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں۔ جب ایک انسان برے اعمال کرنا شروع کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اسے ہدایت نہیں عطا فرماتے، اللہ پھر اسے گمراہی کا راستہ دکھا دیتے ہیں، پھر وہ گمراہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم اس کے برے اعمال کو اس کے لیے آراستہ کر دیتے ہیں، پھر جب قیامت کے روز اس کے اعمال کو کھول کر اس کے نام سامنے رکھا جائے گا، پھر اسے اس بات کا علم ہوگا کہ وہ جو دنیا میں کرتا رہا تھا وہ بہت ہی غلط تھا، وہ صحیح نہیں تھا۔ تو اس سے بہتر یہی ہے کہ ہم اس دنیا میں ہی سمجھ جائیں، ہمیں جو کہا گیا ہم وہی کریں، یہ قرآن ہمارے لیے ہے، ہم اس پر عمل کریں، اس کو سمجھیں، اس کو سمجھانے کی کوشش کریں، اس کو پڑھنے کی کوشش کریں، جتنا ہو سکتا ہے اس کے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے سننے کو قبول فرمائے، ہمارے پڑھانے کو قبول فرمائے، کوئی غلطی یا ہو گئی ہو، انسان خطا کار ہے، بے شک میرے رب کریم بخشنے پر قادر ہے، ہمیں معاف فرمائے اور ہمارے پڑھنے کو قبول فرمائے، ہمیں ایسے ہی اپنے کتاب کے ساتھ جوڑے رکھے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ یہی آگے کام آئے گی۔ یہ دنیا کی تمام چیزیں، تمام امتحانات، تمام سب کچھ یہی پر رہ جانا ہے، جو اصل امتحان ہے وہ آخرت کا امتحان ہے، اصل کامیابی ہے جو ہم نے اس میں حاصل کرنی ہے، تاکہ ہمیں اپنے رسول کریم کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے رسول کریم کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچائے، ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے رکھے، آمین ثم آمین۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ تمام آنے والی ویڈیوز بآسانی آپ تک پہنچ سکے، اور اسی طرح ہم ایک ساتھ مل کر اس قرآن پاک کا ترجمہ کرتے رہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ اس کی تفسیر کو بھی سمجھتے رہیں۔ اللہ حافظ۔